अपने पसंदीदा शायर की वीडियो सबसे पहले पाने के लिए एना मुशायरा आज ही सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। शुक्रिया। इसी मैदान में मुझे एजाज से नवाजा था और जो मैंने इनकलाबी गज़ल पढ़ी थी आज तक वो जज्बा मेरे अंदर है। 5 मिनट का वक्त लूँगा। अभी अभी मैंने खबरों पर देखा, आप लोगों ने भी देखा होगा कि ये पूरी इनकलाब हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद की शमा हमारे शेर दक्कन ने रोशन की है के लिए, वैसी साथ के लिए। सुनिए कथा कि बिल्कुल ताज़ा अभी मैंने टीवी पर देखी है खबर। ये आप ही के इनकलाब का नतीजा है कि बोले ये रामदेव बाबा भी, बोले ये रामदेव बाबा भी करने रोशन दिमाग चलते हैं, बोले ये रामदेव बाबा भी करने रोशन दिमाग चलते हैं। आज फिर मूड इनकलाबी है, चलिए शाहीन बाग चलते हैं। वक्त कम है, मैं गजल पेश कर रहा हूं। मैं कहूंगा वैसी साहब कुछ अगर आपसे कुछ सबूत मांगे, ये गजल मेरी हर हिंदुस्तानी को पेश कर देनी चाहिए। समाज फरमाए मुख्तसर गजल के यहाँ हर फूल मेरा खार मेरा, यहाँ हर फूल मेरा खार, ये हिंदुस्तान है गुलजार मेरा, ये हिंदुस्तान है गुलजार मेरा, ये हिंदुस्तान है। अब मतलब आ रहा है, मतलब का समाज फरमाए कि हो हिंदू सिख ईसाई के हो जैनी, हो हिंदू सिख ईसाई के जैनी, यहाँ सब बांटते हैं प्यार मेरा, यहाँ सब बांटते हैं। और आप ही की बात की तरफ आ रहा हूं। ये तमीज थी कि बताता हूं तुम्हें अपना मैं शजरा, समाज फरमाए बताता हूं तुम्हें मैं अपना शजरा, आया हर दौर में ईसार मेरा, आया हर दौर में ईसार मेरा। और सुनिए क्या है शजरा कि पढ़ो तारीख आसार कदीमा, पढ़ो तारीख आसार कदीमा, कुतुब मीनार है आधार मेरा, कुतुब मीनार है आधार मेरा। तमाम सबूत आपकी तरफ से दे रहा हूं। पढ़ो तारीख आसार कदीमा, कुतुब मीनार है आधार मेरा। और जहां से आज तुम देते हो भाषण, जहां से आज तुम देते हो भाषण, वहां लगता था कल दरबार मेरा, वहां लगता था कल दरबार मेरा। और मेरा वो किला वोटर आईडी है। देखिए हर सबूत दे रहा हूं आपका। एक बार जोरदार तालियां हमारे इस कामयाब इनकलाबी मुशायरे के लिए। मेरा वो किला वोटर आईडी है, तिरंगा जिस पे पहरेदार मेरा, तिरंगा जिस पे पहरेदार मेरा। और ये ताजे आगरा खुद कह रहा है, ये ताजे आगरा खुद कह रहा है कि कौमी पैन है दीदार मेरा, कि कौमी पैन है दीदार मेरा। और तुम इनको यकजा करके देख लो खुद, तुम इनको यकजा करके देख लो खुद, तो बन जाएगा NPR मेरा। तुम इन
کو یکجا کر کے دیکھ لو خود تو بن جائے گا NPR میرا. اور مجھے گاندھی سے بابا سے ملا جو آپ بات فرماتے ہیں، بات آپ کی بات ترجمانی کر رہا ہوں کہ مجھے گاندھی سے بابا سے ملا جو، وہ سنویدھان ہے ہتھیار میرا، وہ سنویدھان ہے. اور دیکھیے ہماری مشترکہ تہذیب جو آج قائم رکھی ہے اویسی صاحب نے کہ وضو خانہ میرا گنگا و جمنا. سمپت سرل صاحب جیسے شاعروں کو بلایا ہے اویسی صاحب، یہ اتحاد کی مرکز ہے. ایک بار تالیاں سمپت جی کے لیے بھی سنیں گے آپ انہیں کہ وضو خانہ میرا گنگا و جمنا، مسلح کاشی اور ہریدوار میرا، مسلح کاشی اور ہریدوار میرا. ہے اجمیر اور کلیر پریم مندر، ہے اجمیر اور کلیر پریم مندر، جہاں کی ایکتا آدھار میرا، جہاں کی ایکتا آدھار میرا. اور یہ خلوت میں بھی جلوت کا نظارہ، یہ خلوت میں بھی جلوت کا نظارہ، یہ خلوت میں بھی جلوت کا نظارہ ہے. مثل مصر یہ بازار میرا، ہے مثل مصر یہ بازار میرا، ہے مثل مصر یہ بازار میرا. اور انشاءاللہ اس پر آپ کی تالیاں آئیں گی کہ مجھے داؤد و میمن سے نہ جوڑو، مجھے داؤد و میمن سے نہ جوڑو، ظفر ٹیپو میں ہے کردار میرا. مجھے داؤد و میمن میں نہ جوڑو، مجھے داؤد و میمن سے نہ جوڑو، ظفر ٹیپو میں ہے کردار میرا. اور ہے سرکار دو عالم میرے مولا، بگاڑے گی یہ کیا سرکار میرا، ہے سرکار دو عالم میرے مولا، بگاڑے گی یہ کیا سرکار میرا. اور مقطع سنیے گا، آپ کی ترجمانی کر رہا ہوں، آپ کے اس شیر دکن کے لیے مقطع ہے کہ عدو کی فوج کو کافی ہے افضل، عدو کی فوج کو کافی ہے افضل، یہ زیغم ایک سپہ سالار میرا، یہ زیغم ایک سپہ سالار میرا، یہ زیغم